बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरे दोस्तों, मेरे पाकिस्तानियों, आप सबको सुपर टीवी में मैं खुशामदीद कहता हूँ। सबसे पहले मैं आपको बताता जाऊँ कि पहले मेरा ये यूट्यूब चैनल ईमान न्यूज़ के नाम पे था और पिछले कोई 10-12 दिन से मैंने इसका नाम चेंज किया है। इसका नाम मैंने सुपर टीवी के नाम पे रखा हुआ है। अभी मेरा ये यूट्यूब चैनल जो है वो सुपर टीवी के नाम पे रहेगा इंशाअल्लाह। और आप लोगों ने जिस तरह मेरे पहले चैनल में साथ दिया है, मैं उम्मीद रखता हूँ कि इंशाअल्लाह आगे भी मेरा इसी तरह आप साथ देंगे। तो आज मेरी वीडियो का जो थंबनेल है वो ये है कि अदलिया धमकियों पे उतर आई और कैसे उतरी, इसके बारे में आपको पूरी डिटेल बताऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आज इस्लामाबाद में 2 किस्म की हेयरिंग हुई, 2 समातें हुई। एक सुप्रीम कोर्ट के अंदर हुई और एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर हुई समात। तो जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर हुई वो तो जनाब काजी फैज़ ईसा की केस की समात हुई और उसी केस के अंदर एक जज बकर साहब हैं, शायद आप भी जानते हों। मैंने तो पहली दफ़ा इनका नाम सुना है, लेकिन जब मैंने इसकी हिस्ट्री खोली तो इसका तकरीबन 4था या 5वां नंबर बनता है सीनियरिटी के लिहाज से। और ये शक्ल से ही मुझे तो अच्छे नहीं लगे, सच्ची बात है, मैं सच्ची बात करूँगा कि इनकी जो शक्ल है वो पटवारियों जैसी लग रही है और मुझे लगता है कि ये कोई गड़बड़ लाजमी करेंगे, क्योंकि इसने जो इतनी बड़ी धमकी दी है हुकूमत को घर जाने की। इन्होंने कहा है कि हम इससे पहले भी जजों की जो जासूसी करती थी हुकूमत, उसको सुप्रीम कोर्ट घर भेज चुकी है। तो आप थोड़ा मुतात रहें। इन्होंने ये फ़रोग़ नसीम साहब से बातें की हैं जो हुकूमती वकील हैं, उनका ये बात करना हुकूमती वकील से ये हमें अच्छा नहीं लगा। सच्ची बात है, हुकूमत को गिराने की बात इसने की है और इसने जो पिछली धमकी दी है वो भी हमें अच्छी नहीं लगी। और इसके ऊपर जिसको शर्मिंदगी होनी चाहिए थी कि ये को उन्होंने अच्छा काम नहीं किया था हुकूमत गिरा के, बल्कि हुकूमत पाकिस्तान गिरा के रियासत का बड़ा नुकसान किया था। जब हुकूमत गिरती है तो रियासत का नुकसान होता है। बाज़ दफ़ा वो रियासत बर्दाश्त कर सकती है और बाज़ दफ़ा नहीं कर सकती। इसलिए मैं तो कम अज़ कम इसको अप्रिशिएट नहीं करता जो आज इस जज ने अपनी स्टेटमेंट दी है, और मैं तो बिल्कुल जो है इसको एग्री नहीं करता। तो सारी बातें हुई सुप्रीम कोर्ट के अंदर। अभी सारी बात अगर मैं आपसे करूं तो ये हो ही नहीं सकता कि मैं इतनी ज़्यादा जो हेयरिंग हुई है, समात हुई, वो मैं 5-10 मिनट की इस वीडियो में मुकम्मल कर सकूं। लेकिन उसका मैं ख़ुलासा कम अज़ कम आपको बता देता हूं कि आज की जो समात हुई है उसमें फ़रोग़ नसीम साहब काफ़ी मुतमईन और काफ़ी तहम्मुल से काम लेते रहे। और उन्होंने ख़ास तौर पे जो ये अल्फाज कहे मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आए। उन्होंने कहा है कि अगर काजी फैज़ ईसा के केस को सही ना देखा गया, यानी उसके ऊपर सही काम ना किया गया, तो इस तरह तबाही आ जाएगी पाकिस्तान में। और वाकई उसने सही कहा है, क्योंकि इस वक्त जो नज़रें हैं काजी फैज़ ईसा के केस पे, पूरी पाकिस्तान की आवाम की नज़रें लगी हुई हैं। पूरा मीडिया एक्टिव हुआ है और पूरा सोशल मीडिया भी एक्टिव है। सब देख रहे हैं कि काजी फैज़ ईसा का केस किस तरफ जा रहा है। जज अपने बंदों को सज़ा देते हैं या नहीं देते हैं। हालांकि बिल्कुल सामने आ चुकी हैं सारी चीज़ें। लंदन की जो जायदादें हैं काजी फैज़ ईसा की बीवी की या बच्चों की, वो सब कुछ सामने आ चुका है। अगर इसके बावजूद जज काजी फैज़ ईसा को सज़ा नहीं होती तो फिर इसका मतलब यही हुआ कि वही कहते हैं ना, वो गोश्ती रखी बिल्ला पंजाबी में कहते हैं। ये फिर एहतसाब जो है किसी और इदारे को करना चाहिए था। और मैं तो अभी भी ये रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर कोई कानून है, अगर कोई इस चीज़ की कानून इजाज़त देता है तो जजों का एहतसाब जो है वो जज ना करें, बल्कि कोई और दूसरा इदारा अगर इसका एहतसाब करे तो वो सबसे बेहतर होगा। तो मेरे दोस्तों, ये थी सुप्रीम कोर्ट की हेयरिंग की बात जो मैंने आपके सामने पेश की है। दूसरी बात मैं ये करूँगा कि आज अत्थर मिनुल्लाह की सरबराही में ये एक समात हुई है चीनी चोर माफिया की, जिसमें जहांगीर तरीन साहब, मून सिलाई और खुसरो बख्तियार के भाई थे। उनकी तरफ से दरख्वास्त दायर की गई थी कि जो इंक्वायरी रिपोर्ट आई है वाजिद ज़िया की तरफ से चीनी की
اس کو فی الحال روک دیا جائے، اس کے اوپر کوئی جو ہے عمل درآمد نہ کیا جائے۔ جو اس کے اوپر 7 جون کو وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب نے حکم جاری کیا تھا کہ یہ کیس بنائے جائیں اور ان لوگوں کے حوالے کر دیے جائیں، اور یہ لوگ اپنے اپنے طریقے کے مطابق ان لوگوں کی انویسٹیگیشن کریں، اور جو جس کی سزا بنتی ہے اس کو اسی طرح اس کا ریفرنس دائر کیا جائے۔ نیب کے کچھ حوالے کیا تھا، کچھ FIA کے حوالے کیا تھا، کچھ SCCP کے حوالے کیے تھے، کہ مطلب سب اداروں کے حوالے کیے تھے، لیکن آج اس سارے کے اوپر اطہر امین اللہ صاحب نے پانی پھیر کے رکھ دیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان چور مافیا کو ایک بہت بڑا ریلیف دے دیا ہے، اس کے اوپر کام روک دیا گیا ہے، اور اس کو آپ سمجھ لیں جیسے ایک آسان لفظوں میں آپ کو بتا دوں کہ اسٹے آرڈر آ گیا ہے کہ آپ تب تک نہیں کر سکتے جب تک دوبارہ اسلام آباد ہائی کورٹ اس کا آرڈر نہ دے۔ تو یہ کم سے کم 10-12 دن کا گیپ آ گیا ہے۔ اب 10-12 دن کے بعد کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا یہ بات کی بات ہے، لیکن ایک بات جو اچھی ہوئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے وہ یہ ہوئی ہے کہ چینی کا جو ریٹ ہے وہ 70 روپے ہی رہے گا، 70 روپے سے کم نہیں ہوگا یا اوپر نہیں جائے گا، یعنی کہ یہ اچھی بات ہے۔ یہ مافیا جو چینی چور مافیا تھا، انہوں نے ایک بنایا ہوا تھا کہ جناب چینی کو انہوں نے بنایا ہوا تھا کہ ہم 120-130 تک کلو لے کے جائیں گے، لیکن یہ ان کی جو خواہش تھی یہ پوری نہیں ہوئی۔ اس کے ساتھ ہی اطہر امین اللہ صاحب نے یہ آرڈر جاری کیا کہ چینی کا جو ریٹ ہے جب تک یہ دوبارہ کیس کی سماعت نہیں ہوتی تب تک اس کا ریٹ نہیں بڑھایا جائے گا۔ تو یہ ہمارے لیے اور آپ سب کے لیے اچھی بات ہے۔ تو میں آخری الفاظ میں یہی کہوں گا میرے دوستوں، میرے پاکستانیوں، کہ یہ جوڈیشری جو مایوسی پھیلا رہی ہے پاکستان کے اندر، یہ اس کو نہیں پھیلانی چاہیے۔ آج پاکستان کی 22 کروڑ عوام بہت پریشان ہے اور بہت مایوس ہوئی ہے ان 2 باتوں کی وجہ سے۔ ایک وہ بات جو جج بکر صاحب نے کی ہے، اور ایک یہ بات کہ اتنا بڑا سکینڈل تھا چینی کا، اور اس کے اندر ان چوروں کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے ریلیف دیا ہے۔ ہم سب اس کی وجہ سے مایوس ہیں۔ اگر میری عدلیہ تک یہ آواز پہنچ رہی ہے تو میں واضح طور پہ کہہ رہا ہوں کہ ہم مایوس ہیں آپ کے اس فیصلے سے، ہم ایگری نہیں کرتے۔ آپ بالکل جو ہے نہیں دیکھ رہے عوام کی باتوں کو، عوام کی ترجیحات کیا ہیں۔ آپ خدا را اللہ تعالیٰ کو آپ نے اپنی جان دینی ہے اور اللہ تعالیٰ کو حساب کتاب دینا ہے، اور اس 22 کروڑ عوام کا اللہ تعالیٰ آپ سے پوچھے گا کہ آپ نے نیچے زمین کے اوپر میں نے جو آپ لوگوں کو جج بنایا تھا تو پھر آپ لوگوں نے اس کا کیا نتیجہ دیا، آپ نے کیا کیا انصاف کیا، تو یہ آپ کو جواب دینا ہوگا۔ اطہر امین اللہ صاحب ہوں یا پھر سپریم کورٹ کا وہ جج جو بکر صاحب کہہ رہے تھے کہ ہم نے ایک حکومت کو اپنی جاسوسی کی بنا پہ، محض اپنی جاسوسی کی بنا پہ گھر بھیج چکے ہیں، تو یہ میرے لیے نہیں بلکہ یہ اس کے لیے اور پوری جوڈیشری کے لیے شرم کی بات ہے کہ ایک گورنمنٹ کی الیکٹڈ حکومت جس کو کروڑا ووٹ پڑتے ہیں، کروڑا ووٹر ہوتے ہیں، اس کو گھر بھیج کے بجائے شرمندہ ہونے کے فخر محسوس کر رہے تھے، اور وہ بڑے فخری انداز میں کہہ رہے تھے کہ ہم اگر وہ کر سکتے ہیں تو پھر اس حکومت کو بھی گھر بھیج سکتے ہیں۔ خدا نخواستہ اللہ ایسا نہ کرے، ہم تو کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایسا نہ کرے۔ ہماری یہ حکومت ہے، ہم نے اس کو ووٹ ڈالے ہیں اور کروڑوں کے حساب سے ہم نے ووٹ ڈالے ہیں۔ اگر ایسا ہوا تو یہ پاکستان کا بہت بڑا نقصان ہوگا، ریاست پاکستان اس کی متحمل نہیں ہو سکتی۔ اس لیے پلیز اگر یہ جج صاحب میری بات سن رہے ہیں تو ایسی باتوں سے گریز کریں، ایسی باتوں سے کوئی اچھی بات نہیں بلکہ مایوسی پھیلتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا، اپنے ارد گرد و نواح کے لوگوں کا خاص خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔